बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है, क्या आईजी जेल खाना जात वो भी गिरफ़्तार हो गए हैं। इस पे बात करते हैं। बड़ी दिलचस्प स्टोरी है और नवाज़ शरीफ छा गए हैं भाई। नवाज़ शरीफ ने आपकी बिजली मुफ्त कर दी है। ये आपके साथ मुकम्मल तफसील के साथ शेयर करते हैं और बचेंगे जनरल बाजवा भी नहीं। अच्छा, ये क्या चक्कर है। स्टोरी आजकल यकीन कीजिए गर्मा गर्म खबरें आ रही हैं, हर लम्हा आ रही हैं। ऐसी ऐसी खबरें, कुछ खबरें बहुत ही एक्सक्लूसिव है मेरे पास। मैं इंशाअल्लाह वो भी आपको बताता रहूँगा। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना ना पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके तामुन से चल रहे हैं, लग रहे हैं, धड़ाधड़ लग रहे हैं, मसाजिद में लग रहे हैं। प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए। सबसे पहले तो मैं आता हूँ जनाब गुड न्यूज़ पर, बिजली की खबर पर। ये आप ज़रा ख़ुद सुन लें नवाज़ शरीफ साहब ने क्या कहा है। आपकी सबकी बिजली कितनी सस्ती होगी आखिर, ये इस पे जल्दी जल्दी, क्योंकि आईजी जेल खाना जात वाली और जनरल बाजवा वाली खबर बड़ी अहम है। ये लीजिए। 0 से 500 यूनिट कंज्यूम करने वाले जो लोग हैं, बिजली के बिलों में से 14 रुपए जो है वो कम करके बिजली के बिल तैयार किए जाएंगे और लोगों तक वो फिर दिया जाएगा, जो कि एक बहुत बड़ा रिलीफ है। इन्होंने अपने मुख्तलिफ शोबों से जो है वो अपने अखराजात को कम किया है। इन्होंने कटौतियां की हैं बहुत सारी जगहों पे, तरक्कियाती फंड्स को कम करके इस तरफ इन्होंने मुंतकिल किया है। और मैं यही कहना, 14 रुपए पर यूनिट बिजली के रेट को कम किया जाएगा। शाबाश मरियम, माशाअल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए, बहुत अच्छी बात है। और ये जितना भी ये रिलीफ है जो हो सका है इन्होंने किया है, लेकिन इसको अब यहाँ नहीं छोड़ना, इसको आगे भी लेके जाना है। 14 रुपये फ़ी यूनिट, ठीक हो गया, 14 रुपये फ़ी यूनिट। अच्छा, एक यूनिट से 500 यूनिट तक जो लोग, इसमें सिर्फ गरीब नहीं आएगा, इसमें बहुत सारे मिडिल क्लास लोग भी आएंगे। इवन आप अगर सही समझदारी के साथ एक आध एसी भी चलाते हैं तो उसमें भी जो है ना, जब आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है उस वक़्त आप और इस तरीके से टाइमर लगा के एसी चलाते हैं, उसमें 500 यूनिट तक कंज्यूम होने के वो हैं, तो 500 यूनिट तक मिडिल क्लास भी आती है उसमें। और ये पंजाब में किया गया है। तो अब इसका ये होगा कि 1 से 500 यूनिट तक, मसलन आपने 500 के 500 यूनिट इस्तेमाल कर लिए, या 498 या 499 ये इस्तेमाल कर लिए, ठीक है, तो 14 रुपये फ़ी यूनिट। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि आपके बिल में अच्छा खासा रिलीफ मिल गया। 7,000 रुपये कम हो गए हैं आपके बिल में, बहुत बड़ा रिलीफ है। अच्छा, कुछ लोगों ने मैसेजेस किए हैं, उनको गालिबन समझ नहीं आ रही थी कि सर ये जो 1 से 100 तक का यूनिट है ये तो 10 रुपये, गालिबन 10 रुपये पड़ता है, आपने देखा होगा। तो इसका क्या है, इसको किस तरह से 14 रुपये करेंगे। भाई बात यह है कि जब 500 तक वो जाता है तो वो तो 10 रुपये नहीं पड़ता ना। फिर जब वो 100 वाला 200 पे चढ़ जाता है, या 102 पे या 104 पे चला जाता है, तो फिर वो तो रेट 200 वाला लग जाता है। फिर इस तरह से जब वो 300 पे चला जाता है तो वो तो रेट फिर 300 वाला चला जाता है। लेकिन आपको ये भी बड़ी सुन के खुशखबरी मिलेगी और खुश होंगे कि जो 100 रुपये यूनिट तक इस्तेमाल कर 100 यूनिट तक इस्तेमाल करेंगे, उनका तो तकरीबन फिर बिल मुफ्त ही हो गया ना। और अगर 200 तक भी तो तकरीबन उनका भी मुफ्त हो गया। ये बहुत बड़ा रिलीफ है। ये कोई 45-46 अरब रुपए इधर उधर से तरक्याती फंड से और ये निकाले गए हैं। 700 अरब रुपए रखे हैं मरियम नवाज़ ने सोलर पैनल्स के लिए। वो साथ जब मुफ्त सोलर पैनल की तकसीम शुरू हो जाएगी, गालिबन हो गई है, वो सोलर पैनल जब आपको दिए जाएंगे तो उससे बिजली के बिल और भी कम आएंगे। और भी अभी शहबाज शरीफ साहब ने भी 200 यूनिट वालों तक को रिलीफ दिया। अच्छा, पंजाब वालों को फिर इसका मतलब है डबल रिलीफ मिल गया। एक तो मरकज़ ने दिया है, वो तो सबके लिए है, 200 यूनिट तक डबल रिलीफ, उनको भी रिलीफ मिल गया। और फिर उधर से 1 से
500 यूनिट तक वो उन्होंने मरीम नवाज़ ने दे दिया। बहुत बड़ा रिलीफ है मैं समझता हूँ गरीब के लिए जो बिजली के बिलों में पिसे हुए थे। इधर आप आवाज़ हैं, अब इनको लग गई है जनाब यूथियों को, ओ भाई यूथियों तुम्हारा इलाज यही है, तुम्हारा यही इलाज है। अब बाप बेटी के साथ बैठा है, उस पर कई जुगतें मारी जा रही हैं। कोई जैसे भाई आप अपनी बेटियों को ऑन करें, आपका लीडर बेटी को ऑन नहीं करता, आपके लीडर की नाजायज़ बेटी है और वो उसको ऑन ही कोई नहीं करता। ये बाप है जो बेटी को शाबाश दे रहा है, बेटी की इस तरीके से गुड गवर्नेंस की तारीफ़ कर रहा है, बेटी उनके साथ बैठी हैं, वो इंतहाई फर्माबरदार बेटी हैं। एक ये बाप भी हैं, ज़रा इनकी भी सुन लें, ये लें। इस बात पे नाराज हैं और वो मेरे घर में नहीं आती कि आपने हमारे लीडर को बुरा कहा, जबकि मैं उसको बुनियादी तौर पे एक बुरा आदमी समझता हूँ। वो एक बदकिरदार आदमी है, उसे कुछ लेना देना नहीं है। मेरे नजरियात हैं कि मुल्क में लेफ्ट विंग की पॉलिटिक्स होनी चाहिए, इंतहा पसंदाना की पॉलिटिक्स। ये सनम जावेद के वालिद थे, गालिबन राना बिलाल साहब इनका नाम है, और वो कह रहे हैं कि जनाब वो मेरे घर में भी नहीं आती सनम जावेद, 1 साल से वो नहीं आ रही कि आपने मेरे लीडर को बुरा कहा है। ठीक हो गया। वो कहता है वो बुनियादी तौर पे मैं इसे बुरा आदमी समझता हूँ, ये एक बद किरदार आदमी है। वालिद कह रहा है कि ये बद किरदार के घर में रहती है मेरी बेटी, और उसने वहाँ पे रातें गुजारी हैं सनम जावेद ने ज़मान पार्क में, और उसका वालिद कहता है वो बद किरदार आदमी है। तो बद किरदार के पास यहाँ पर ये कोई वालिदैन हैं कि कुछ अपनी बेटियों को ये कह रहे हैं भाई ये बद किरदारों के पास जाती हैं, और कोई दूसरी तरफ नवाज शरीफ बैठे हैं, वो अपनी बेटी की गुड गवर्नेंस की तारीफ़ कर रहे हैं। अगर आपकी किस्मत फूटी हुई है और आपके मुकद्दर में लानत लिखी है तो आप कोई इस तरह से तो ना करें कि कोई अवाम को रिलीफ दे रहा है अब उस पर भी जुगते मारें। अगर कोई अवाम को रिलीफ दे, मैं तनकीद करता होता हूँ, हर बात पे मुख्तलिफ हवालों से तनकीद करता हूँ, लेकिन कोई अवाम को अगर रिलीफ दे रहा है उस पर तो जुगते ना मारे ना। ये देखें भाई, आ जाएं IG जेल खाना जात, ये कौन साहब हैं? ये साबिक IG हैं। ये बड़ी दिलचस्प स्टोरी आई कल, ठीक हो गया ना। ये शाहिद सलीम बेग साहब, ये आप ज़रा पहले ख़बर सुन लें फिर इस पे मैं बात करता हूँ। ये ख़बर भी दिलचस्प है और फिर उसके बाद इनका नाटक भी दिलचस्प है। इन्होंने जो ये साबिक IG साहब ने जो नाटक किया है ना, ये नाटक भी बड़ा दिलचस्प है। ये लें। इंसाफदारों ने साबिक IG जेल खाना जात शाहिद सलीम बेग को हिरासत में ले लिया। शाहिद सलीम बेग PTI दौर में 5 साल IG जेल खाना जात रहे। बानी PTI के जेल जाने से पहले रिटायर्ड हो चुके थे। अटियाला जेल के साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट जफर सईद तहकीकात DIG जेल रावलपिंडी के ऑफिस सुपरिटेंडेंट नाजिम अली शाह से भी पूछताछ। डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम का भी जेर हिरा। अपने ही मुतल्लिक अपने घर में बैठे हुए चाय का सिप लेते हुए गलत खबर सुनते हुए कैसा लगता है? इसको कहते हैं येलो जर्नलिज्म। ये है पाकिस्तान का मीडिया और ये है यहाँ की खबरों की सच्चाइयाँ। गलत खबरें सुने और चाय का कप एंजॉय कीजिए। अब ये आपने देख लिया होगा, ये साहब असल में स्टोरी क्या है? स्टोरी ये है, इंसाफ को बुलाया गया, इंसाफ को गिरफ़्तार किया गया। अच्छा, कुछ ख़बरों में बता रहे थे इनको सरकारी रिहाइशगाह से गिरफ़्तार किया गया। भाई पहली बात तो यह है कि इनके पास अभी तक सरकारी रिहाइशगाह है क्यों? क्योंकि जब ये तो इमरान ख़ान के अडियाला जेल जाने से भी पहले, जो 1 साल से ज़्यादा हो चुका है, ये रिटायर हो चुके थे। ठीक है, शाहिद सलीम बेग साहब IG जेल खाना जात। अब इनको क्यों गिरफ़्तार किया गया? इनको गिरफ़्तार किया गया सहूलतकारी, क्योंकि ज़ाहिर अभी वो गए हैं ना, और ये सहूलतकारी कर रहे थे। ये जनरल फैज़ ग्रुप के मुबैना तौर पर जनरल फैज़ नेटवर्क का हिस्सा थे और ये सहूलतकारी कर रहे थे। अब जो बाकी लोग पकड़े गए हैं तो उन्होंने कहा है कि आपको किसने कहा था? जी उन्होंने कहा है कि जी हमें इसने कहा था। अच्छा, ये सहूलतकारी कर, अब इनको हिरासत में लिया गया। बहादुर ये इतने हैं, ये मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ, बहादुर ये इतने हैं कि ये बयान रिकॉर्ड करा के आ गए। बयान रिकॉर्ड इन्होंने कराया कि जी जिस तरह से आप कहेंगे ना मैं उसी तरह से बयान दूंगा,
اور میں سچ سچ بتا دوں گا، اور میں سارا کچھ، میں قانون کے ساتھ، ریاستی اداروں کے ساتھ مکمل کوآپریٹ کروں گا، میری طرف سے آپ بے فکر ہو جائیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ صاحب بیان ریکارڈ کروا کے وہاں پر اور گھر آئے، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ وہ پھر گھر، وہ ایک تو خبریں ریپیٹ ہوتی ہیں، اور ضروری نہیں ہے ایک بندہ جب 10 بجے گرفتار ہو تو اس کی خبر بعض اوقات 4 بجے آ رہی ہوتی ہے، نمبر 1۔ پھر آج کل سمارٹ ٹی وی ہیں، اس پر یوٹیوب لگ جاتا ہے، وہ خبر دوبارہ ریپیٹ بھی ہو جاتی ہے۔ یہ خود ریکارڈ کر رہے تھے، ٹھیک ہے نا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کی گرفتاری کی خبر چلے اور فوری طور پہ یہ ریکارڈنگ آن کر دیں، اور یہ موبائل کی ریکارڈنگ ہے، اور ساتھ ہی جو ہے نا سمارٹ ٹی ویز بھی ہیں، سمارٹ، اس کے علاوہ کچھ ایسے بھی انٹرنیٹ کنیکشن ہیں جو آپ کو وہ ریورس ریوائنڈ کر کے وہ بھی چیزیں دکھا دیتے ہیں۔ خیر، تو یہ ایک پری پلان ریکارڈنگ ہے۔ صاحب گئے، گرفتار ہو کے گئے، پوچھ گچھ ہوئی، صاحب بالکل ہی جاتے ہی ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا بغیر کوئی جوتے پڑے، اور انہوں نے کہا جی آپ جس طرح سے کہیں میں کوآپریٹ کروں گا قانون کے ساتھ، میں قانون اور آئین کے ساتھ، میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ساتھ میں کوآپریٹ کروں گا، آپ بتائیے جو کچھ کہنا ہے میں وہی کہنے کے لیے تیار ہوں۔ پھر اس کے بعد ان کو کیوں چاہیے، ان کو کیوں چاہیے گرفتاری؟ وہ چپ کر، یہاں تو اعظم خان جیسا بندہ سیدھا ہو گیا 2 دن کے اندر، ٹھیک ہے نا، تو آپ کس باغ کی مولی ہیں؟ اور یہاں یہ گھر آ کے انہوں نے یہ ناٹک رچانا شروع کر دیا۔ ہمارے دوست ہیں حسن ایوب صاحب، بہت ہی باخبر صحافی ہیں، انہوں نے کہا جی انہوں نے سب سے پہلے ویسے خبر دی تھی کہ اتنے لوگ جنرل فیض حمید کے نیٹ ورک میں ہیں، اور یہ انہیں گرفتاریاں ہو چکی ہیں، اور ایک سابق آئی جی جیل خانہ جات ہیں، وہ بھی جناب انہوں نے وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور یہ کل کی خبر آئی کہ یہ سابق آئی جی جیل خانہ جات یہ صاحب ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اب کل حامد میر صاحب کہہ رہے تھے غالباً شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں کہ بچیں گے جنرل باجوہ بھی نہیں، نو ڈاؤٹ۔ انصار عباسی صاحب نے کہا کہ ابھی جنرل باجوہ کے خلاف کسی قسم کی کوئی انکوائری زیر غور نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب ہم نے ISPR سے پوچھا تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اونٹ کسی کروٹ بھی بیٹھ سکتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ کسی وقت کوئی بھی گرفتار ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن کچھ فرق ہیں۔ میں آپ کو اپنا انالیسس بیان کر رہا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پھر محفوظ ہو جاتی ہے ویڈیو، میرے سننے والے، میرے جو ویورز ہیں محترم، وہ اس کو یاد بھی رکھتے ہیں، ان کی سماعتوں میں بھی یہ بات محفوظ ہو جاتی ہے۔ میری اپنی اسیسمنٹ میں بھی جنرل باجوہ گرفتار نہ ہوں، ٹھیک ہے نا، ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہو جاؤں، اور میں ایسا بندہ نہیں ہوں کہ میں ایک چیز کا خبر کا کریڈٹ لیتا ہوں تو ڈسکریڈٹ نہ لوں، ہو سکتا ہے ہوں بھی صحیح، لیکن اس کی وجہ ہے کچھ عرصہ پہلے نون لیگ نے میری اپنی معلومات کے مطابق کو بڑے گھر سے کہا تھا کہ جنرل فیض کے ساتھ ساتھ جنرل باجوہ کا بھی احتساب ہونا چاہیے اور ان کی بھی گرفتاری ہونی چاہیے۔ بڑے گھر نے کہا تھا کہ جنرل فیض کے تو جو کرتوت ہے نا اس کو اس کا سبق سکھایا جائے گا، اس کا وہ یہ کارروائی کی جائے گی، اور قانون اور آئین کے مطابق ان کا جو ہے نا وہ سب کچھ ہوگا۔ جنرل باجوہ کے بارے میں وہ ریلیکٹنٹ تھے، وہ جو بھی وجہ تھی، شاید وہ چیف رہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے فوج کے ساتھ ساتھ یا ایجنسیوں کے ساتھ ساتھ اپنا پیرالل نیٹ ورک نہیں بنایا۔ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے وہ سازشیں جاری نہیں رکھیں۔ یہاں تو ISPR کی پریس ریلیز میں موجود تھا نا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی، یعنی پوسٹ ریٹائرمنٹ ایکٹیویٹیز، وہ بھی وہ مشکوک اور سازشی قسم کی ایکٹیویٹیز تھیں۔ جنرل باجوہ نے یہ نہیں کیا، ٹھیک ہو گیا۔ تیسری بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ کہ یہاں پر وہ کسی کے گھر میں نہیں گئے یا کسی کا وہ پھر اس طریقے سے اس پیغام کے ساتھ نہیں گئے کہ جی آپ ان کو جو ہے نا 2 سال تک ہماری محنت ضائع ہو جائے گی اور اتنے تک یہ باہر نہ آئیں، اور یہ وہ اس طریقے سے پرسنل نہیں ہوئے۔ نو ڈاؤٹ کہ انہوں نے جمہوریت کو بڑا نقصان پہنچایا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے اس کا صلہ بھی لیا، عمران خان نے ان کو ننگا بھی کیا، جس طریقے سے انہوں نے پروجیکٹ جو لانچ کیے تھے تو ان پروجیکٹس کو، تو وہ بہت ساری کچھ ایسی وجوہات ہیں جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے۔ لیکن اب جنرل فیض کیا کرے گا؟ وہ تو نو ڈاؤٹ کہے گا جو پہلے بھی ان کو کہا گیا تھا، تو اس نے یہی کہا کہ میں نے تو اپنے باس کے کہنے پہ کیا تھا،
میں نے تو جنرل باجوہ کہنے پہ کیا، وہ بھلے وہ کہتا رہے، اور عمران خان کے کہنے پہ کیا، اب وہ بہت سارے لوگوں پہ اس طرح سے ڈالے گا، تو اب اس میں تو وہ دیکھا جائے گا کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ کوئی تو کہنے میں اپنے پیر جلیں تو پھر لوگ دوسروں کو بندریا کی طرح زمین پہ لٹا کے پیروں تلے دینا شروع کر دیتے ہیں، لتھاڑنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ میرے پیر جلے نہیں۔ تو وہ بہرحال بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو اب انہوں نے کہنا تو شروع کر دینا ہے اور وہ سارا کچھ، تو اس وجہ ISPR کا بھی کوئی واضح بیان یا واضح رسپانس اس وجہ سے نہیں آیا کیونکہ ہو سکتا ہے وہ کبھی بھی کسی کروٹ بھی بیٹھ سکتا ہے اور کبھی بھی کوئی۔ اب رانا ثناءاللہ نے کل ایک بیان دیا ہے کہ ایک جنرل فیض کی گرفتاری کے بعد ایک بڑی گرفتاری اور بھی ہو چکی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا یہ وہ بڑی گرفتاری نہیں ہے جس کا خود ISPR نے جو ذکر کیا ہے، اس کے بعد رانا ثناءاللہ کا ذکر کس معنی چھ معنی، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ بھائی 2 بریگیڈیئر 1 کرنل پکڑا گیا، اس کے بارے میں نہیں کہہ رہے، رانا ثناءاللہ صاحب کسی اور بڑی گرفتاری کی بات کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں ابھی پارٹی شروع ہوئی ہے، ابھی تھوڑا سا حوصلہ رکھیں اور آپ حافظ صاحب کی یہ ویڈیو دیکھیں اور اس ویڈیو کے بعد آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ ہونے کیا جا رہا ہے اور حافظ صاحب کا موڈ کیا ہے۔ حافظ صاحب کا موڈ بہت خطرناک ہے بھائی، یوتھیوں کی چیخیں ویسے نہیں نکل رہی یوتھیوں۔ آج آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آپ مجھ سے اتفاق، یہ میں ویڈیو دکھاتا ہوں آپ کو، ویڈیو میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں، سناتا ہوں۔ اگر آپ مجھ سے اتفاق کرتے ہیں، ہمارے لیے محترم ہیں حامد میر صاحب، ٹھیک ہے نا، جب سے جنرل فیض کی گرفتاری ہوئی ہے اور کورٹ مارشل شروع ہوا ہے، جس نے بھی حامد میر صاحب کے تجزیے سنے ہیں، جو بھی حامد میر صاحب کو فالو کر رہا ہے، جو بھی حامد میر صاحب کے مختلف ٹاک شوز میں یا مختلف اور شوز میں ایز این اینالسٹ ان کو سن رہا ہے، ان کے رویے میں، ان کی طبیعت میں، ان کے مزاج میں بڑی تبدیلی آئی ہے۔ جو لوگ کہہ رہے تھے ان میں یوتھیا وائرس گھس گیا ہے، وہ یوتھیا وائرس وہ جنرل فیض کی گرفتاری اور کورٹ مارشل کے بعد تھوڑا نکلنا شروع ہو گیا خود بخود۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کوئی راز ہے نا؟ آپ مجھے بتائیں کیا میری اسیسمنٹ غلط ہے؟ ان کا اچھے بچوں والا تجزیہ آنا لگ گیا ہے۔ یہ ذرا اب آپ حافظ صاحب کی یہ ویڈیو اور پھر اس کے بعد آپ اندازہ لگائیں معاملات کہاں تک پہنچ چکے ہیں اور ہونے کیا جا رہا ہے اور حافظ صاحب کس موڈ میں ہیں، یہ ذرا موڈ تو دیکھ لیں۔ انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخره عذاب عظيم۔ اور اس کا ترجمہ ہے، بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد انگیزی کرتے ہیں، ان کی سزا یہی ہے کہ وہ قتل کر دیے جائیں یا سولی چڑھا دیے جائیں یا کاٹ دیے جائیں ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمتوں سے، یا نکال دیے جائیں وہ اپنے ملک سے۔ یہ ان کے لیے رسوائی ہے دنیا میں اور ان کے لیے آخرت میں عذاب عظیم ہے۔ اب حافظ صاحب نے، آپ کو پتہ ہے، پڑھا تو قرآن ہے، سورہ مائدہ کی آیت نمبر 33 وہ تلاوت کی ہے اور ماشاءاللہ بہت زبردست خوبصورت انداز میں قرآن پڑھتے ہیں، حافظ قرآن ہیں۔ اب کوئی یہ ارسطو یہاں پہ کہہ تو سکتا نہیں کہ بھائی یار یہ قرآن میں کیا کہہ دیا گیا ہے، کیونکہ یہ ارسطو ویسے تو اپنے آپ کو اللہ رسول سے زیادہ سیانے سمجھتے ہیں نا، ٹھیک ہے، اور لیکن اب یہاں پہ مجبور ہیں۔ لیکن جو حافظ صاحب نے آیت تلاوت فرمائی، آیت کریمہ، اس کا اور ساتھ ہی اس کا ترجمہ، اس سے موڈ کا تو پتہ چل گیا ہوگا۔ یوتھیوں کو بڑا آرام آ گیا ہے یہ آیت سن کے۔ اس کے بعد کچھ نہیں کہنا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔